तो वजीर आजम की पेशकश है अपोजिशन को मुज़ाकरात की। वजीर आजम ने कहा है कि मिल बैठ कर आगे जो है वो बढ़ना चाहिए, मुल्क के खातिर जो है वो इकट्ठे होना चाहिए। दूसरी तरफ बानी पीटीआई की जो हस्पताल मुंतकली का मामला है उस हवाले से कोर्ट ऑर्डर भी जो है वो आया और फिर उसके बाद वो मामला जो है वो अभी तक जो है वो उनकी हस्पताल मुंतकली नहीं हो सकी। इन दोनों पर बात करने के लिए बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब इस वक्त जो है वो मेरे साथ मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा। उनसे इस हवाले से मजीद बात करते हैं। बैरिस्टर साहब थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बैरिस्टर साहब सबसे पहले तो ये जो जेल वो हस्पताल मुंतकली वाला मामला है उस पर मैं आपसे जानना चाहता हूँ, हुकूमत क्यों हिचकिचा रही है इस ऑर्डर पर अमल दरामद के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू जी फॉर हैविंग मी ऑन द शो। देखिए, हुकूमत बिल्कुल कोई हेजिटेट नहीं कर रही। एक चीज़ के ऊपर बड़ी हमारी क्लैरिटी है और वो ये है कि जो कानून और आइन और ख़ास तौर पे जो कोर्ट्स का फैसला है उसको मानो मान एक्सेप्ट करेंगे और उसके ड्यू टाइम में उसको एग्जीक्यूट किया जाएगा। जब मैं इसको कहता हूँ कि एक्सेप्ट करेंगे और ड्यू टाइम में उसको एग्जीक्यूट करेंगे, तो फिर दो तीन चीजें जो हैं वो बीच में एक हिंड्रेंस क्रिएट करती हैं। वो ये है कि कुछ पॉइंट ऑफ लॉ या कुछ कोई ऐसी चीजें जो लॉ एंड ऑर्डर, कुछ सिक्योरिटी से रिलेटेड और कुछ प्लेसमेंट से रिलेटेड थी। गवर्नमेंट का एक पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि हम उनको क्लैरिफाई कर लें बिफोर टेकिंग दैट डिसीजन, और आई थिंक बाय ड्यू टाइम उसको पूरा कर लिया जाएगा एंड आई थिंक इट विल बी एड्रेस्ड। अच्छा, लेकिन ऐसा लगता है कि हुकूमत को सेकंड थॉट्स आई। पहले ऑर्डर को कुछ आपके कॉलीग्स हैं उन्होंने अप्रिशिएट किया, लेकिन फिर उसके बाद नज़रसानी की दरख्वास्त आ गई। तो क्या वाकई हुकूमत को जो है वो सेकंड थॉट्स हुए इस हवाले से कि क्या इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल करना है या नहीं? देखिए रहमान भाई, दो चीजें जो है ना वो बड़ी क्लियर हैं। एक ये कि हुकूमत का जो पॉइंट ऑफ व्यू था उसको हिस्सा नहीं बनाया गया, रीजन बीइंग कि वी वर नॉट पार्टी टू दिस। हमें लिखा नहीं गया एंड वी वर नॉट पार्टी टू दिस। जब हमें इसका हिस्सा नहीं बनाया गया तो हमारी ऑब्जर्वेशन आ गई कि हमें जो है बुलाया नहीं गया और हमें सुना नहीं गया। हम उसमें खाली ये बताना चाहते थे कि इमरान खान साहब को जितनी भी ड्यू मेडिकल रिक्वायरमेंट थी उनको वो हमने पूरी की। उनका जितने भी रेगुलर वीकली चेकअप्स थे वो सारे हुए और उनकी रिपोर्ट्स भी मौजूद हैं सुप्रीडेंट जेल के पास भी और उनकी अपनी फाइल में भी। जहां तक और कैसी ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं थी जो जानलेवा है। लेकिन रिगार्डलेस ऑफ ऑल दीज थिंग्स, मैंने जिस तरह कहा कि गवर्नमेंट का एक चीज में बड़ी क्लैरिटी है, वो ये है कि हम रूल ऑफ लॉ को मानते हैं और हम आइन और कानून की बालादस्ती को मानते हैं। तो जो कोर्ट्स का ऑर्डर है इंशाल्लाह उसके ऊपर मनोमन अमल किया जाएगा। वी डू हैव सम टाइम। जो भी अच्छा, टेक्निकलिटीज जिसका मैंने इजहार आपसे पहले किया, आई थिंक उनको पेचीदगियों को देखा जा रहा है एंड वो लॉ एंड ऑर्डर, सिक्योरिटी, सेफ्टी जो है उसको नजर में रखे हुए कि उनको जो मेडिकल बोर्ड है वो कॉन्स्टिट्यूट करना है और मेडिकल बोर्ड ने फिर जो है उनको प्रॉपर देखना है। तो आई एम वेरी होपफुल कि इंशाल्लाह जो ही मेडिकल बोर्ड अच्छा। कॉन्स्टिट्यूट होगा और अगले कुछ घंटों में जो भी फिर होना है या जो भी कानूनी नुकात हैं, बाय टुमारो आई थिंक वो हाँ, हल हो जाएंगे। अच्छा, आज प्राइम मिनिस्टर ने जो है वो अपोजिशन को एक मरतबा फिर से मुज़ाकरात की दावत दी है और उन्होंने कहा है कि ताली दोनों हाथों से बजती है। अब हुकूमत अभी क्या चाहती है? किस तरह के मुज़ाकरात आपके ख्याल में हुकूमत के हो सकते हैं? किन इश्यूज के ऊपर बात हो सकती है अपोजिशन से? जवान भाई, देखिए, पहली तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो है, हम डे वन से चाहते हैं कि हम ऑपोजिशन को सपोर्ट कर सकें, लेकिन ये इन्होंने कभी मौका नहीं दिया। कभी जलाओ गिराओ, कभी तफरीक, कभी जोर आजमाई और कभी मसल्स दिखाने की सियासत ये करते हैं। कभी नफरत तफरीक, पाकिस्तान को आग लगाने की और कभी शोधाओं का मजाक उड़ाने की, कभी मुजस्मे जलाने की और कभी अपनी कामयाबियों को जो मार्का हक और बयानुल मरसूर जैसी कामयाबियों को डिसोन या डिस्क्रेडिट करने की कोशिश करते हैं। तो हम इनको बार बार यही कहते हैं कि अगर आपने पाकिस्तान के साथ लड़ना है, आपने
اپنے لا انفورسنگ ایجنسیز کے ساتھ لڑنا ہے، آپ نے اپنے ملک کے ساتھ لڑنا ہے، تو پھر آپ کو جیت نہیں ہو سکتی، کیونکہ جس ملک میں آپ کے پورا ایک سیٹ اپ اور سسٹم ہو، وہاں یہ چیزیں نہیں چل سکتی۔ آپ کا the only way forward is کہ آپ بیٹھ کر مفاہمت سے چیزوں کو چلائیں، آپ کوئی نہ کوئی حل نکلے گا۔ یہاں دیکھیں، آپ گالی گلوچ، تفریق اور گھیربان پکڑنے سے آپ حکومت کو بلیک میل نہیں کر سکتے۔ آج پارلیمان کے سیشن میں بھی، ووٹ پہ بھی، جس میں ہمیں امید تھی کہ ایسا نان کانٹروورشل یہ ایشو تھا جس کے اوپر انہوں نے ہمارے ساتھ بیٹھ کر ووٹ کرنا تھا، لیکن اس پہ بھی انہوں نے ہاں اپنی جو اپنی ہڈرمی دکھائی، جو انہوں نے کیا کہ بیرسٹر گوہر صاحب کو تقریر جو ہے، یہ کہا گیا کہ بل پاس ہونے کے بعد ان کو اجازت دی جائے گی، لیکن انہوں نے زور زبردستی سے اسپیکر صاحب کو ڈکٹیٹ کرنے کی کوشش کی، which once again turned out not to be as it had اچھا been planned by the Tehreek Insaf. So what is the answer, yeah, what is the ultimate thing that they've learned, yeah, that they need to اچھا learn کہ جب بھی یہ زور اور زبردستی سے کرنے کی کوشش کریں گے تو حکومت ان کے آگے گھٹنے نہیں ٹیکے گی۔ ہم بیٹھ کر معاملات کو حل اچھا کرنے کے لیے تیار اچھا ہیں، لیکن میز کے اوپر، روڈوں پہ لوگوں کے بچوں کے اوپر، سر کے اوپر کفن باندھ کر جب آپ جن کو کہیں ٹھیک گے روڈوں کے اوپر آ کے معاملات حل کرو، تو معاملات اس طرح حل نہیں ہوں گے۔ اچھا، لیکن دانیال بھائی، یہ اتنی ہلچل کیوں مچی ہوئی ہے سیاسی طور پر؟ ایسا لگتا ہے کہ بہت کچھ ہو رہا ہے۔ ایک تو پیپلز پارٹی آپ کی جو اتحادی ہے وہ ناراض ہیں، پھر آج ایک اور بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی، وہ تحریک تحفظ آئین پاکستان اور JUIF کے درمیان ایک متحدہ اپوزیشن کے قیام پر جو ہے وہ اتفاق ہو گیا، اور اس کا جو آغاز ہے وہ پارلیمان سے کر رہے ہیں۔ تو یہ جو اکٹھا ہونا اور یہ اس ہلچل کا مچے ہونا، کیا یہ حکومت کے لیے کوئی خطرے کی گھنٹی ہے؟ ایمان بھائی، ہر مانسون جو ہے نا وہ اسی طرح ہی ہوتا ہے، ساون اسی طرح ہی ہوتا ہے، ہلچل ہوتی ہے، کوئی ایک چھتری کے نیچے بھاگ رہا ہوتا ہے، کہ اچھا دوسری چھتری کے بارش سے بچنے کے لیے، اور کوئی کسی اور چیز سے بچنے کے لیے، لیکن جو ہی ساون تھمتا ہے اور گزر جاتا ہے تو لوگ واپس کام ہو جاتے ہیں انشاءاللہ۔ ابھی یہ کیونکہ سیشن چل رہا ہے، اس طرح کی ترمیمیں آ رہی ہیں، مارکیٹ گرم ہے، تو بھاگ دوڑ لگی ہوئی ہے، لیکن اس کے بعد مارکیٹ واپس ٹھنڈی ہو جائے گی، کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے۔ اچھا، تو یہ جو تاثر ہے یا دیا جا رہا ہے کہ حکومت مشکل میں ہے، اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کس سے مشکل میں ہے؟ مطلب کس سے خطرہ ہے؟ سیاسی طور پر ظاہری بات ہے، حکومت کی تو مشکل یہی ہوگی سیاسی طور پر۔ نہیں، دیکھیں، حکومت کی مشکل تو آج سے 2.5 سال پہلے تھی، جب یہ کہا جا رہا تھا کہ حکومت ملک ڈیفالٹ ہو گیا ہے، یا 20 گھنٹوں میں ہونا ہے، یا 40 گھنٹوں میں ہونا ہے، یا 72 گھنٹوں میں ہونا ہے۔ آج تو پاکستان جو لہو لہان حکومت کو ملا تھا اس مشکل وقت میں، اس کی مرہم پٹی ہو چکی ہے۔ آج تو وہ دنیا میں ریکگنائز ہو رہا ہے، آج تو پاکستان ہر آگے آنے والے دن میں بہتری کی طرف جا رہا ہے۔ تو اب تو ہم اس پوزیشن میں، جب ٹیک آف ہو، اچھا تو ٹیک آف سے پہلے تھوڑی سی کانوں میں کھسپس ہوتی ہے، لیکن کوئی اس طرح کی ٹربولنس۔ خاص ایسی کوئی تھوڑی بہت ٹربولنس ہوتی ہے، but that is for better and that is for good. Inshallah we are getting out of that bursty اچھا cloud، اور ہر آنے والا دن جو ہے گورنمنٹ کے اگلے 2 سال 2.5 سال وہ بہتری کا ہی ہوگا انشاءاللہ۔ رائٹ، بہت شکریہ بیرسٹر دانیال ہمارے ساتھ موجود تھے اور بات کر رہے تھے